جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद रखता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदा नाचिस नादर से नादर ब्रोच कोट फार्म डेरा गादी खान से। तो बेसिकली इस वक्त मैं आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह ओरिजिनल नाची डांसर गोड ब्रीड दिखाने जा रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह टोटल कितने नग हैं, अल्हम्दुलिल्लाह इसमें बच्चों वाले कितने हैं, प्रेगनेंट कितने हैं, पूरा लॉट जो है ये कितने पीस है। अल्हम्दुलिल्लाह पाँव से लेकर सर की चोटी तक यक बदीगर करके एक एक पीस करके हम आपको दिखाएंगे। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ अल्हम्दुलिल्लाह ये जो मैं लॉट दिखा रहा हूँ, दूध के लिहाज से भैंस मानी जाती है ये ब्रीड अल्हम्दुलिल्लाह। यानी इस ब्रीड का जो दूध होता है अल्हम्दुलिल्लाह ये 3-3 बच्चे 4-4 बच्चे एक सुबह में मैक्सिमम 2 बच्चे भी देती है। बच्चे भी दूध भी दें, इजाफी जो चुवाई होती है दूध की अल्हम्दुलिल्लाह 2.5 से 3 लीटर 3.5 लीटर एक बकरी की एक टाइम की चुवाई होती है। बच्चों से भी इजाफी जो दूध की चुवाई की जाती है और कामयाब और मज़बूत इस तरह है कि अल्हम्दुलिल्लाह इन्हें आप सर्दी इलाके, गर्म इलाके, पहाड़ी इलाके, मैदानी इलाके जहाँ पे भी रखना चाहें तो इंशाअल्लाह ये वहाँ पे पलेगी जहाँ पे आप दोस्त रखेंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले तो अल्हम्दुलिल्लाह ये रिज़्क़ रखना सवाब है। इन्हें पालना, इनका बिजनेस करना, इनका कारोबार करना अल्हम्दुलिल्लाह ये सुन्नत नबवी है। और इनके जो मेल होते हैं इनको पाल तैयार करके इनकी कुर्बानी देना ये सुन्नत इब्राहीमी है जो हर मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह जो वो इस चीज़ पे अमल करते हैं और सुन्नत को जो है वो उजागर करते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, टोटल मैं जो आपको लाट दिखा रहा हूँ बड़े छोटे सारा जो सेट है जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह बच्चों में से कुछ मेल कुछ फीमेल है और बड़ा एक ब्रीडर है उसके साथ अल्हम्दुलिल्लाह ये बाकी बकरियां हैं जो गब्बन तैयार है। उनके हवाने वगैरह मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये पूरा जो लाट है ये 48 नाग है, यानी 48 ये नाग अल्हम्दुलिल्लाह। और ये बराए फ़रोख्त हैं, जो भाई लेना चाहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जो दोस्त शौकीन नाची ब्रीड के शौकीन हज़रात अल्हम्दुलिल्लाह इन नंबरों पर रब्ता करें और सस्ते दामों में जानवर ख़रीदारी करें। नादर ब्रोच फार्म का विज़िट करें। अल्हम्दुलिल्लाह ये डेरा गादी खान नहीं, ये पंजाब नहीं, ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा गोट फार्म है। यहाँ पे प्राइसें आपकी सोच से कम होंगी और इंशाअल्लाह जानवर आपकी सोच से अच्छे और बालातार होंगे। मेरे दोस्तों, ये पाकिस्तान नहीं दुनिया का एक सस्ता तरीन गोट फार्म है अल्हम्दुलिल्लाह। और इनके हवाने चेक करें माशाल्लाह, इनकी चाल चलन बहुत ही अल्हम्दुलिल्लाह खूबसूरत जानवर है। मेरे दोस्तों, पाकिस्तान दुनिया की वहद कंट्री है जो ऐसी ब्रीड से आरास्ता है। अल्हम्दुलिल्लाह ब्रीड के लिहाज से इनकी गोट्स के मुतल्लिक और इनकी नस्लों के मुतल्लिक जो है अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ये दुनिया की वहद कंट्री है। यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह ये बकरियों की जो नस्लें हैं काफ़ी तादाद में पाई जाती हैं। हवाना चेक करिएगा, सीधा करेगा अपने पास, ये देखिएगा माशाल्लाह। अभी ये तकरीबन कोई महीना एक निकालेगी, ये तैयार है माशाल्लाह। इसका हवाना चेक करिएगा, ये मज़ीद हवाना बनाएगी। इसे कहते हैं ओरिजिनल नाची डांसर माशाल्लाह। मैं आपको चला फिरा के भी दिखाऊंगा और एक एक पीस करके दिखाएंगे। दूसरी भी ले आए राब नवाज जो तैयार है, दूसरी भी ले आए। और ये देखिए माशाल्लाह हवाने वगैरह चेक करिएगा। खूबसूरत इस तरह है कि अल्हम्दुलिल्लाह ये जब चलती फिरती है ना, इंशाअल्लाह जो लोग देखते हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह यानी कहीं पे ये रोड में या कहीं पे किसी फार्म पे ये खड़ी हो, अल्हम्दुलिल्लाह लोग काफ़ी दूर से जो है इन्हें देखने के लिए शौक़ से आते हैं। और ये देखिएगा मेरे दोस्तों, पाकिस्तान में रहकर अगर पैसा कमाना है तो आप गोट फार्मिंग वाली लेवल पे काम करें कि भेड़ बकरियां पालें माशाल्लाह। ये चीज़ चेक करें, ये देखिए हवाना देखिएगा माशाल्लाह। मैं ओरिजिनल कैमरे से बाकायदा ओरिजिनल चीज़ आप दोस्तों को दिखा रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैं सारी बकरियाँ आपको एक एक करके दिखाऊँगा। अल्लाह ने ऐसे हुस्न से नवाज़ा है अल्हम्दुलिल्लाह। ये जब चलती है ना दूसरी गोट्स के मुतल्लिक बहुत ही खूबसूरत अल्हम्दुलिल्लाह इसकी चाल चलन है। और ये देखिएगा माशाल्लाह। और अल्लाह ने मजबूत इन्हें इस तरह बनाया है कि इनकी जो जल्द के ऊपर जो बाल हैं वो ऐसे गर्म हैं, जितनी भी ठंड और सर्दी है ये बर्दाश्त करती है। ये देखिएगा माशाल्लाह।
بکری کے دودھ جو الحمدللہ وہ ہمارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خود پیا تھا الحمدللہ. اس کا دودھ پینا، اس کا گوشت کھانا، انہیں رکھنا، یہ سنت نبوی ہے. ہوانے دیکھیے گا الحمدللہ. اس طرح یہ اچھی گائے کا ہوانا ہوتا ہے، جو آسٹریلین گائیں وغیرہ ہوتی ہیں انہی کا ہوانا اس طرح وزنی ہوتا ہے. ابھی یہ تقریباً مہینہ نکالیں گی. جب یہ پھول تیار ہو جاتی ہے، ان کی جو تھان ہے نا وہ زمین کے اوپر آ جاتی ہیں الحمدللہ. اتنی بڑا ہوانا ماشاءاللہ. چیک کریے گا ماشاءاللہ. کمنٹ میں آپ دوستوں نے ضرور لکھنا ہے، اور کس کنٹری کی شہر سے میری ویڈیو کو واچ کریں یہ آپ دوستوں نے کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دینی ہے. یہ چیک کریے گا. پہلا دوسرا سوا میں الحمدللہ یہ تقریباً 1.25 مہینہ نکالے گی. ابھی یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ، یہ دوسرا سوا میں یہ 1.25 مہینہ نکالے گی میرے دوستوں. یہ دیکھیے گا. جس طرح الحمدللہ نادر بہت گڈ فارم کی طرف سے آپ کو جانور دکھائے جاتے ہیں، جو جانوروں کی پرائز شیئر آپ تک کی جاتی ہے، یہ میرے اوپر فخر ہے کہ الحمدللہ میرا ریٹ پورے پاکستان سے کم ہے. ایسی نسلیں نہ آپ کو کوئی دکھائے گا، اور الحمدللہ نہ کوئی ایسی آفریں آپ تک شیئر کرے گا. یہ ہے وائٹ میں ماشاءاللہ، گلابی پنک میں. چلائیں یار رب نواز بھی ان کی چال چلن چیک کریں میرے دوست. حسن کی شہزادیاں ماشاءاللہ. چیز کوالٹی آپ دوستوں کے سامنے ہے. آپ پرائز سنیے گا الحمدللہ. یہ ٹوٹل 48 ناگے، 48 میں سے 12 بچے ہیں اور 35 بکریاں ہیں، جس میں ایک عدد بریڈر 36 ناگ جو ہیں وہ بڑے والے ہیں. 12 بچے، ٹوٹلی 48 ناگ ہیں. میرے پیارے دوستو، دانتوں میں 2 دانت اور 4 دانت ہیں. آپ پرائز سنیے گا. ویڈیو کو ایک بار لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. یہ ہمارے حوصلہ افزائی کے لیے زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر لائک آپ نے خود کرنا ہے، کہ لائک شیئر میں گنجائش نہیں کرنی، وہ ہمارا حق بنتا ہے. ہر روز آپ کو نئے جانور دکھاتے ہیں، اور الحمدللہ نئی آفریں آپ تک میں شیئر کرتا ہوں. یہ ذمہ دارہ گوڈ فارم ہے. یہاں پہ آپ کو عزت اور ریسپانس ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی. کارگو اویلیبل ہے. جس بھائی کو یہ پورا لاٹ چاہیے پرائز سنیے گا. 12 عدد بچے بطور گفٹ ہوں گے. یہ میری آفر ہے. کوئی نہیں آپ کو الحمدللہ اس طرح کے انمول بچے گفٹ کرے گا یہ نادر بہت گڈ فارم الحمدللہ. یہ وجہ یہ ہے کہ ہمارا گفٹ دینے کا ہماری اپنی بریڈ ہے، جس کی وجہ سے ہم آپ کو اتنے ڈسکاؤنٹ اور ایسی آفریں دیتے ہیں. میرے پیارے دوستو، بریڈر کے ساتھ جس بھائی کو یہ پورا لاٹ چاہیے، پرائس اس لاٹ کی 55,000 ناگ کے حساب سے، اور 12 بچے بطور گفٹ. 12 بچوں کی کوئی پیمنٹ، کوئی چارج آپ سے وصول نہیں کی جائے گی. وہ آپ کو بطور گفٹ ملیں گے، جن کی عمریں 3 4 5 مہینے ہیں. بچے کوئی چھوٹے نہیں ہیں میرے دوستو. نادر بہت گڈ فارم ہے الحمدللہ. اس کے اپنے رنگ ہیں میرے پیارے دوستو. پرائس معقول ہے الحمدللہ. یہ بریڈ سال میں 2 سوا دیتی ہے. ہر سوا میں الحمدللہ 2 سے 3 3 سے 4 بچے ایک سوا میں دینے والی یہ بریڈ ہے. پاکستان کی نمبر 1 اور کامیاب بریڈ ہے میرے پیارے دوستو. میں امید رکھتا ہوں کہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو دیکھتے رہے، میرے ساتھ جوڑ کر رہیے گا. نادر بہت گڈ فارم نہ پہلے آپ کو مایوس کیا نہ آپ کریں گے. اگر آپ دوست اچھی نسل کے جانور سستے دام میں خریداری کرنا چاہتے ہو تو اپنی نمبر پہ رابطہ کریں ماشاءاللہ. کمنٹ میں آپ نے اپنی رائے دینی ہے کہ کس کنٹری کی شہر سے میری ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں. پھر وقت میں آپ دوست کی چاہتا ہوں. ملتا ہوں جلد اگلی ویڈیو میں. اوکے، اللہ حافظ.